बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हमारा आज का मौजू सूद का बाजार लगाने वाला शख्स किस तरह अल्लाह का वली बन गया। दोस्तों, आज की इस वीडियो को हरगिज़ मिस मत कीजिएगा क्योंकि आज की वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है। आइए वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के हालात मुबारका के आम वाक़यात में से एक हबीब अजमी का बहुत ईमान अफरोज वाक़या नकल करते हैं। हबीब अजमी रहमतुल्लाह ताला अलैह बड़े ऊंचे दर्जे के वली हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें विलायत, मारिफत और यकीन का बहुत बुलंद मकाम अता फरमाया है और वो बड़े बड़े सहाबा किराम के शागिर्द रह चुके हैं। हबीब अजमी अपने वक्त के बहुत अमीर आदमी थे। आप सूद पर लोगों को कर्ज दिया करते थे। सूद खौरी का ऐसा भूत उन पर सवार था कि अगर किसी वजह से कोई शख्स सूद समेत रकम वापस न लौटाता तो वो उससे वक्त के इजाफे और उनके घर तक चलकर आने का इजाफी पैसा वसूल करते, फिर चाहे सामने वाले शख्स की इतनी हिम्मत न होती। लेकिन हबीब अजमी को इस बात का कभी एहसास न होता। लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत बेमिसाल है। जब किसी को नेकी का रास्ता दिखाना चाहते हैं तो बदी के रास्ते अपने आप बंद कर देते हैं। एक बार हबीब अजमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक शख्स को कुछ रकम सूद पर दी। रकम दिए काफी अरसा गुजर गया, हत्ता कि उसका सूद समेत अदायगी का वक्त आ गया। हबीब अजमी उसके घर पहुंच गए। दरवाजे पर दस्तक दी तो उस शख्स की अहलिया ने दरवाजा खोला। उन्हें बात करने पर मालूम हुआ कि घर पर ना तो उसका शौहर मौजूद है, न मतलूबा रकम मौजूद है कि वह औरत हबीब अजमी को अदा कर सके। इस बात पर हबीब अजमी गुस्से में आ गए। अब चूंकि उनका आना एक इजाफी मेहनत साबित हुआ था तो उस औरत से कहने लगे कि तुम्हारे पास इस वक्त घर में क्या चीज मौजूद है, मुझे वो दे दो ताकि मैं वो लेकर तुमसे इस अमर का अजाला कर सकूं। औरत बोली, जनाब, हमारे घर में कुछ भी मौजूद नहीं, बस एक बकरी ही है जिसको हमने आज ज़िबा कर दिया और उसका तमाम गोश्त अल्लाह की राह में तकसीम कर दिया। अब हमारे पास उसके सिर्फ एक सिरी मौजूद है जो अब मैं अपने बच्चों के लिए पकाऊंगी। लेकिन हबीब अजमी को इस बात का कोई एहसास न हुआ और उसे कहा, लाओ वो सिरी मुझे दे दो क्योंकि तुम मुझे यहाँ आने पर खाली हाथ लौटा रही हो। उस औरत ने जिस तरह जान छूटती पाई तो फौरन सिरी लाकर उनके हाथ में रख दी। हबीब अजमी सिरी लेकर अपने घर पलटे और अपनी बीवी को वो सिरी देते हुए कहा, आज इसको पका लो, हम इसका गोश्त खाएंगे। बीवी ने खाना पकाने की तैयारी शुरू कर दी और सिरी का गोश्त साफ करके उसे पकाने के लिए रखने लगी तो उसने देखा कि घर में ना तो चूल्हा जलाने के लिए लकड़ियां मौजूद हैं और ना ही पकाने का तेल। उसने ये सब हबीब अजमी को बता दिया। वो फौरन बाजार जाकर ये सारा सामान ले आए। अब खाना पकने के लिए रख दिया गया। अभी कुछ ही देर हुई थी कि उनके दरवाजे पर एक साइल ने दस्तक दी। घर वाले ने दरवाजे पर खड़े फकीर को देखा तो हबीब अजमी से पूछा, क्या आप इस फकीर को कुछ देना चाहेंगे? लेकिन आपने खुद गर्जी का मुजाहरा करते हुए बीबी से कह दिया कि इस फकीर को जाने का कह दें, पहले हम खुद खा लें, फिर किसी और को देने का सोचेंगे। इस तरह वो फकीर घर के दरवाजे से खाली हाथ लौट गया। अभी कुछ ही वक्त हुआ था। बीवी ये देखने गई कि खाना तैयार हुआ है या नहीं। जो ही हंडिया का ढक्कन खोला तो क्या देखती है कि हंडिया में खाने की जगह सिर्फ खून ही खून है। मारे खौफ के चीखती चिल्लाती हबीब अजमी के पास पहुंच गई और सारा माजरा बयान कर दिया और कहने लगी, ये सब आपकी सूदखोरी और संगदिली का नतीजा है। आज आपने अल्लाह को नाराज किया है। हबीब अजमी ये सुनकर बहुत परेशान और रंजीदा हुए और फौरन उठ खड़े हुए और कहने लगे, बस आज से मैं इस जलील पेशे से तौबा करता हूँ। उसी वक्त जिन लोगों से उन्होंने कर्ज ले रखा था उन्हें वो रकम मुआफ कर दी और उनका सूद भी। इसके बाद वो किसी नेक बुजुर्ग के हाथ पर बैत करने और तौबा करने की गरज से अपने घर से रवाना हो गए। वो रास्ते में थे कि उनके साथ एक अजीब वाकया रोनुमा हुआ। उनके घर से कुछ ही दूर एक मैदान में कुछ बच्चे खेल रहे थे। हबीब अजमी को अपनी तरफ आता देखकर वो कहने लगे, चलो चलो जल्दी से यहाँ से भाग चलो, वो देखो सूद खोर आ रहा है, कहीं इसका गलीज साया हम पर न पड़ जाए और वो हमें भी नापाक न कर दे। मासूम बच्चों के मुंह से अपने बारे में ऐसे अल्फाज सुनना हबीब अजमी के दिल पर बड़ा गिरा गुजरा और वो जल्दी जल्दी कदम उठाते हुए हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत में हाजिर हो गए और इमाम साहब ने उनसे चंद तौबा के कलमात कहलवाए
اور دعائیں پڑھا کر ان سے آئندہ سود خوری سے باز رہنے کا عہد لیا، اور اس کے بعد حبیب اعظمی امام صاحب کی خدمت اقدس میں حاضر ہو گئے، اور واپسی پر ان کے ساتھ ایک اور حیرت انگیز بات رونما ہوئی۔ وہ یہ کہ جب آپ واپس جا رہے تھے تو انہی بچوں کے پاس سے آپ کا گزر ہوا۔ آپ کو دیکھ کر بچے ایک دم کہنے لگے، چلو چلو جلدی سے یہاں سے ہٹ جاؤ، وہ دیکھو حبیب نائب تشریف لا رہے ہیں۔ یہ سن کر حبیب اعظمی چونک پڑے اور وہیں رک کر دل میں سوچا اور کہا، یا اللہ تیری قدرت بے مثال ہے، میں تو ابھی توبہ کر کے گھر تک نہیں پہنچا ہوں، لیکن تو نے ان بچوں کے دل ہی میرے لیے بدل دیے، حالانکہ یہ تو نہیں جانتے کہ میں ابھی توبہ کر کے آ رہا ہوں۔ دل میں سوچا، واہ میرے پروردگار تیری شان بڑی ہے، تو ہی دلوں کے راز بخوبی جانتا ہے۔ اس واقعے کے بعد ان کے دل میں اللہ کا یقین اور توکل اور بھی مضبوط ہو گیا۔ جلدی جلدی گھر پہنچے اور گھر کا سارا سامان غربا اور ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیا۔ کچھ ہی دیر گزری تو ان کے دروازے پر ایک سائل آیا۔ حبیب اعظمی کے پاس اب اس کو دینے کے لیے کچھ بھی نہیں بچا تھا، لیکن آپ نے چادر اتاری اور سائل کو دے دی۔ اس کے بعد ایک اور سائل آیا۔ اس بار آپ نے اپنی بیوی کی چادر دے دی، لیکن اللہ پر توکل قائم رکھا۔ پھر عرض کرنے لگے، یا اللہ آج میں نے تجھے راضی کرنے کے لیے اپنا سب کچھ لوٹا دیا، بس اللہ پاک نے آپ کو ایسا بلند مقام عطا فرمایا کہ حبیب اعظمی کو کبھی کسی چیز کی کمی اور محتاجی نہیں ہوئی۔ اسی سلسلے میں ایک اور واقعہ بہت مشہور ہوا۔ ایک دن امام حسن بصری حبیب اعظمی کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے ان کے گھر تشریف لائے۔ آپ کو دیکھ کر حبیب اعظمی بے حد خوش ہوئے اور گھر میں جو کی روٹی موجود تھی اسے نمک اور پانی کے ساتھ امام صاحب کی خدمت اقدس میں پیش کر دیا۔ امام حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اللہ کا نام لے کر کھانا شروع کر دیا۔ ابھی آپ نے چند نوالے ہی کھائے تھے کہ حبیب اعظمی کے دروازے پر ایک سائل نے صدا لگائی۔ حبیب اعظمی کے گھر میں سوائے اس کھانے کے جو اب امام حسن بصری کھا رہے تھے کچھ بھی نہ تھا۔ حبیب اعظمی نے روٹی اور نمک امام بصری کے سامنے سے اٹھائی اور جا کر اس سائل کو دے دی۔ حبیب اعظمی کی اس حرکت پر امام بصری رحمت اللہ تعالی علیہ سخت ناراض ہو گئے اور کہنے لگے، حبیب اعظمی اللہ نے تمہیں مقام تو عطا فرما دیا، لیکن تم میں علم کی سخت کمی ہے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ اگر کوئی مہمان کھانا کھا رہا ہو تو اس کے سامنے یوں کھانا اٹھانا کتنی بری بات ہے؟ امام صاحب کا یہ شکوہ سن کر حبیب اعظمی خاموش ہو گئے۔ کچھ ہی لمحات گزرے تھے کہ ان کے دروازے پر دستک ہوئی۔ حبیب اعظمی نے جا کر دروازہ کھولا تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک نوجوان سر پر کھانے کی تھال اٹھائے یہ کھانا حبیب اعظمی کو ہدیہ کرنے آیا ہے۔ حبیب اعظمی نے خدا کا شکر ادا کیا اور کھانا لے کر امام مسجد کی خدمت میں پیش کر دیا اور فرمانے لگے، حسن بصری اللہ نے آپ کو علم و معرفت سے تو خوب نوازا ہے، لیکن توکل کی آپ میں کمی ہے۔ میں نے وہ کھانا اللہ کی راہ میں دیا تھا اس توکل کے ساتھ کہ اللہ مجھے اس سے بہتر بدلہ دے گا، تو میں وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، کیونکہ آج آپ میرے مہمان ہیں۔ بس اللہ والوں کو اللہ ان کے ایمان اور توکل کے سبب مختلف مقامات سے نوازتا ہے۔ حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ بھی اللہ کے بلند پایا ولی ہیں، اور انہی کے ہاتھ پر بیعت کر کے حبیب اعظمی نے توبہ کی، لیکن توکل کی بنا پر اللہ نے انہیں بے حد بلند مقام سے نواز دیا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ کامنٹ میں کی گئی تمام دعاؤں کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔